ज़मीन का 70% से ज़्यादा पार्ट ना समंदर है, और इस समंदर में ऐसी गहराइयाँ छुपी हुई हैं जिसे साइंस आज तलाश कर रही है। और जाहिर सी बात है 1400 साल पहले लोग उससे नावाकिफ़ थे, लेकिन उस वक्त एक ऐसी किताब नाजिल हुई जिसे हम कुरान कहते हैं। उसमें ऐसा कुछ फैक्ट्स और फिगर दिया गया जिसे साइंस आज देखकर हैरान हो चुकी है। आखिर वो क्या है? लेट्स फिगर आउट। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि किस तरीके से दुनिया में पानी का पूरा निज़ाम चलता है। बेसिकली हमने वाटर साइकिल को देखा था। हमने देखा था कि फाइनली पानी जो होता है वो डिफरेंट सोर्सेज में स्टोर हो जाता है। ज़मीन के ऊपर समंदर हो, रिवर्स हो, इसमें पानी इकट्ठा हो जाता है और इस तरीके से पूरा निज़ाम कायम रहता है और वो वाटर साइकिल पूरी चलती रहती है। एंड ऑफ कोर्स कुरान ने समंदर के बारे में भी बहुत कुछ बताया है, एंड ऑब्वियसली इस तरीके से बताया है जो साइंटिफिकली प्रूवन है। एंड वही ना कि हैरान तो आपने होना ही पड़े। देखिए यार, कुरान जो है ना वो अल्लाह की किताब है। अल्लाह की किताब यानी एक्यूरेट किताब जिसमें कोई शक नहीं किया जा सकता। और जब उसके अंदर ऐसे मामलात हम देखते हैं, पढ़ते हैं, उसके बाद क्या गुंजाइश रह जाती है कि इंसान खुदा पर सवाल करे कि ये है या नहीं। जो फैक्ट्स मैं आपके सामने रखने वाला हूँ 1400 ईयर्स अगो इट इज़ नॉट पॉसिबल कि ये फैक्ट्स कोई बता सकता था। अब वो फैक्ट्स क्या है, चले देखते हैं। बिफोर टेलिंग यू द फैक्ट आई वांट टू टेल यू वन थिंग कि जब मैं इस बारे में पढ़ रहा था मैंने अपनी तमाम पॉसिबिलिटीज़ को सामने रखा एंड ये बात फिगर आउट करने की कोशिश करी कि क्या हो सकता है कि हम इसे चैलेंज कर सकें। फाइनली मुझे एक ही बात समझ में आई, इट इज़ नॉट पॉसिबल कि 1400 साल पहले कोई ये बात बताता। व्हाई आई एम टेलिंग यू, नबी अलैहिस्सलाम को जो किताब दी गई है वो खुदा की किताब है, और खुदा की किताब है इसी वजह से ऐसे फैक्ट्स इसमें हैं। बिकॉज 1400 साल पहले कोई इतनी डिटेल्स प्रोवाइड करे, वो भी एक साइंटिफिक फिनोमिना की, आई डोंट थिंक सो। आप देख लें अगर आपको पता चल जाए तो कुछ। बहरहाल वो फैक्ट क्या है, अल्लाह अज़्ज़ा व जल चैप्टर नंबर 55 वर्स नंबर 19-20 में फरमा रहे हैं, मरजुल बहरैनी हल तक़ियान बैनहुमा बरज़कुल ला यबगियान। मरजुल बहरैन यानी हमने दो समंदरों को छोड़ दिया जो आपस में बाहम मिलते हैं और एक ही वक्त पर एक दूसरे को टकराते हैं पर क्रॉस नहीं करते। अब इसमें ना इतनी गहराई छुपी हुई है, साइंस की इतनी चीज़ें हैं कि अगर एक नॉर्मल बंदा इसको सिर्फ पढ़कर निकल जाए तो दैट्स ओके, बट अगर वो डिटेल्स में जाए तो उसका दिमाग हिल जाता है। बिकॉज पहली आयत में कहा गया कि दो समंदर हैं आपस में छोड़ दिए गए हैं, बाहम आपस में मिलते हैं, यानी एक दूसरे को टच करते हैं, मिलते हैं। अब समंदर लिक्विड है, जब दोनों आपस में मिल रहे हैं तो उन्हें मिक्स हो जाना चाहिए एंड एक दूसरे को ट्रांसग्रेस कर देना चाहिए, यानी एक दूसरे में मिलकर बराबर हो जाना चाहिए। बट देखें अब यहाँ कुछ ना कुछ पॉइंट तो ऐसा है ना कि दिमाग में हमें समझ में आ रहा है कि साइंस है, यहाँ कुछ कोई ना कोई ग्रेविटी होगी, कुछ ना कुछ ऐसा पार्ट होगा जो टकराने से समंदर आपस में मिल नहीं रहे। बट 1400 साल पहले क्या आपको पता था ऐसा? अब मैं आपको जो डिटेल्स दूंगा ना, दैट इज द अमेजिंग थिंग। यू नो व्हाई? लेट्स अंडरस्टैंड फर्स्ट। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने फरमाया दो समंदर हैं, आपस में मिलते हैं, टकराते हैं, मिक्स होते हैं, एक दूसरे को क्रॉस नहीं करते। अब ये क्या बात है कि मिल रहे हैं, टकरा रहे हैं, मिक्स हो रहे हैं, बट एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर रहे हैं। अब ये एक साइंटिफिक फैक्ट है जिसे हम समझते हैं। कुरान कहता है मरजल बहरैन। अब यहाँ जो वर्ड है मरजा, इसका मतलब होता है बोथ मीट, दोनों मिलते हैं, एंड मिक्स विद ईच अदर, और दोनों एक दूसरे से मिक्स हो जाते हैं। ठीक है, बढ़िया है। बहरैन जो है वो समंदर है, और बिकॉज ये मुसन्ना है तो डुअल हो गया। अब मुसन्ना क्या है? बेसिकली अरेबिक लैंग्वेज में जो प्लूरल्स होते हैं, हमारे इंग्लिश में क्या होता है? सिंगुलर प्लूरल होता है, बॉय बॉयज़। वैसे ही अरेबिक में होता है वाहिद, एक के लिए। अगर दो लोग हैं तो मुसन्ना, और अगर दो से ज़्यादा हैं तो उसको बोलते हैं जमा। बहरहाल ये अरेबिक की बातें हैं, फिर कभी देखेंगे। चलें अब इन दो समंदर की, इस दो आयत की साइंस के अंदर चलते हैं। यहाँ पर साइंस के 3 कॉन्सेप्ट आते हैं। हेलोक्लाइन यानी नमक, सैलिनिटी। थर्मोक्लाइन टेम्परेचर, लेवल ऑफ टेम्परेचर वाटर का कि कितना गर्म है, कितना ठंडा है। एंड पिक्नोक्लाइन डेंसिटी, घनत्व। बेसिकली हम वेट कह सकते हैं, जितना ज़्यादा पानी गर्म होगा डेंसिटी उतनी कम होगी। एज वी नो कि पानी अगर गर्म है तो वो
ایئر میں کنورٹ ہونے کے زیادہ قریب ہوتا ہے تو اس کی ڈینسٹی کم ہوتی ہے، اور جتنا زیادہ ٹھنڈا ہوگا پانی اس کی ڈینسٹی اتنی زیادہ ہوگی، اتنا زیادہ ویٹیڈ ہوگا وہ پانی۔ یہ تینوں کانسیپٹ مل کر یہ جو بیریئر بن رہا ہے نا دونوں سمندر کے بیچ میں، اس کا ریزن بنتے ہیں۔ اینڈ یہ بیریئر ایسا ہے کہ پانی کو ٹکرانے دیتا ہے، ایک دوسرے سے پانی مکس بھی ہوتا ہے، ایک سمندر کا پانی دوسرے میں جاتا ہے تو اپنی کیریکٹرسٹکس کو چھوڑ دیتا ہے اینڈ دوسرے کی اڈاپٹ کر لیتا ہے، اینڈ وائس ورسا۔ بٹ دا تھنگ از کہ دونوں کا ایک سرٹن لیول ہی مکس ہوتا ہے، پورے سمندر آپس میں نہیں ملتے۔ اس لیول کی وجہ سے، ڈینسٹی کی وجہ سے، سیلینٹی کی وجہ سے یہ آپس میں ملتے تو ہیں، ٹکراتے تو ہیں، مکس بھی ہوتے ہیں، لیکن ایک دوسرے کو پوری طریقے سے کراس نہیں کرتے ہیں۔ اینڈ قرآن نے فرمایا مرج البحرین یلتقیان، دونوں آپس میں ملتے ہیں، برزق لا یبغیان، لیکن ایک دوسرے سے کراس نہیں کرتے ہیں۔ اللہ اللہ سبحان اللہ۔ ذرا سوچیں کہ 1400 سال پہلے اتنا ایکوریٹ ڈسکرپشن، اتنا ڈیپتھ ڈسکرپشن آپ کے پاس موجود ہے، اور کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ یہ خدا کے الفاظ نہیں تو اور کیا ہے میرے بھائی؟ جسٹ امیجن، ذرا دماغ لگائیں۔ یہی ریزن ہے کہ بہت سے سائنٹسٹ نے نا اسلام قبول کیا۔ ڈاکٹر ولیم ہے کی ہم نے بات کری تھی ویڈیو فرسٹ میں، آئی بٹن میں ڈال دوں گا، آپ دیکھ سکتے ہیں، جس میں ہم نے دنیا کو ایکسپلین کیا کس طریقے سے فارم ہوئی، کس طریقے سے بگ بینگ تھیوری ہوئی، سائنس اور قرآن سے کس طریقے سے وہ ریلیٹ کرتی ہے۔ ایوری تھنگ ہیز بین ڈسکرائبڈ ان دیٹ ویڈیو، تو آپ وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ بٹ دا فیکٹ از کہ سائنٹسٹ یہ بات سمجھ جاتے ہیں، اینڈ جو سچ کو پسند کرتے ہیں وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں، اور جو منہ موڑتے ہیں تو آپ جانتے ہیں، دیکھیں دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو سچ کو جان کر بھی چپ رہتے ہیں، وہ سوچتے ہیں نہیں، جو ہم چاہتے ہیں، جو ہم سوچتے ہیں، دیٹس انف۔ تو پھر ایسے لوگوں کے لیے اللہ کہتے ہیں کہ ہم ایسے لوگوں کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں کہ ان کو ایمان نہیں ملنے والا، ان کو ہدایت نہیں ملنے والی۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے سچ کو دیکھا اور پھر منہ موڑ لیا۔ اور یہ دنیا ٹیسٹ اینڈ ٹرائل ہے میرے بھائی، اٹ از ناٹ لائک کہ سب کچھ یوں ہی مل جائے گا۔ ٹیسٹ چلیں گے، آپ کے سامنے سچ ہوگا، آپ اگر منہ موڑیں گے، دیٹس اٹ۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ٹھیک ہے، یہ تو 2 الفاظ تھے، 2 ورڈ تھے جس سے ہم نے بات سمجھ لی۔ ایسا نہیں ہے، اللہ نے اس کو مزید ایکسپلین کیا ہے۔ لیٹس سی، اللہ فرماتے ہیں اور وہی ہے جس نے 2 سمندروں کو ملا رکھا ہے، ایک فریش ہے، سویٹ ہے، میٹھا ہے، اچھا ہے، دوسرا بٹر اینڈ سیلٹش ہے، نمکین ہے، اینڈ دونوں کے درمیان ایک پردہ حائل ہے، انویزیبل بیریئر، ایک رکاوٹ ہے جو انہیں گڈ ہونے نہیں دیتی ہے، یعنی ایک دوسرے سے بالکل مل جانے کی پرمیشن نہیں دیتی ہے۔ اب کیا بچا کہنے کے لیے؟ کیونکہ اگر ایک انٹلیکچوئل پرسن اس کو ایکوریٹلی انڈرسٹینڈ کرتا ہے تو کچھ نہیں بچتا ہے، بلیو می۔ میرے بھائی یہ جو سینیریو کریٹ ہو رہا ہے نا، یہ دنیا کے اندر موجود ہے۔ گلف آف الاسکا، نارتھ پیسیفک اوشن میں آپ کو یہ دیکھنے کو ملے گا، گبرالٹر اسٹریٹ پر آپ کو یہ دیکھنے کو مل جائے گا، اٹلانٹک اینڈ میڈیٹرین میں، برازیل میں اٹلانٹک کوسٹ پر آپ کو ایمیزون ریور اینڈ اٹلانٹک اوشن۔ بیسکلی جس ایریا میں پروسیس ہوتا ہے نا اسے ایسچوری کہتے ہیں۔ اب یہ ایسچوری کیا ہوتا ہے؟ ایک جیوگرافیکل لوکیشن ہوتی ہے پانی کے اندر، یعنی ایسا میٹنگ پوائنٹ ہوتا ہے جہاں پر یہ پروسیس ہوتا ہے کہ سالٹش واٹر جو ہوتا ہے وہ فریش واٹر کے ساتھ ملتا ہے۔ اب دیکھیں ایک انٹلیکچوئل بندے کا پتہ ہے کیا پرسپیکٹیو ہوتا ہے؟ وہ ہر چیز کو کویشچن کرتا ہے جہاں تک کرنے کا حق ہے۔ اگر آپ ایسے بولیں کہ پنکھا چلتا ہے اور ہوا دیتا ہے تو یہ کیوں چلتا ہے اور ہوا دیتا ہے، یہاں تک تو ٹھیک ہے، آپ نے اس کی سائنس بھی سمجھ لی، بٹ اس کے بعد اگر آپ اس کویشچن کے پیچھے ہی پڑے رہیں تو یہ بے وقوفی کی طرف چلا جاتا ہے۔ بٹ ایک ریشنل بندہ کویشچن کرتا ہے۔ اب اگر آپ کے دماغ میں یہاں پر ایک پوائنٹ آ رہا ہو، جیسے میرے آیا تھا کہ قرآن نے فرمایا 2 سمندر آپس میں ملتے ہیں، ٹکراتے ہیں، مکس ہوتے ہیں، کراس نہیں کرتے، لیکن یہاں پر جو پروسیس ہو رہا ہے ایسچوری کا، وہ ہو رہا ہے ریور میں اور سمندر میں، ندی اور سمندر میں، کیونکہ میٹھا پانی تو ندی کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، پوائنٹ بنانا۔ اس لیے میں کہتا ہوں فار دا سیک آف آرگیومنٹ ہم کویشچن کر کے دیکھ لیں، اور میں نے تمام کویشچن کر کے دیکھ لیے ہوتے ہیں، اس لیے میں آپ کے سامنے ویڈیو کو پریزنٹ کرتا ہوں۔ ادروائز اگر کوئی ایسی بات ہو جو میرے کو ڈاؤٹ فل لگتی ہے تو میں اس کے ڈیپتھ تک جائے بغیر اس کو آپ کے سامنے پریزنٹ نہیں کرتا ہوں۔ تو اللہ نے نا اس کے لیے بھی کلیریفیکیشن دے رکھا ہے، جسے اللہ رب العزت نے سورہ رحمان میں پرووائڈ کیا۔ تو اگر ہم دیکھیں تو 2 سمندر کے آپس میں ملنے سے بھی یہ سچویشنز کریٹ ہوتی ہیں، اور پانی اور ریور کے آپس میں ملنے سے بھی یہ سچویشن کریٹ ہوتی ہے۔ سورہ رحمان میں ایڈریس کیا گیا 2 سمندروں کو، سورہ فرقان میں ایڈریس کیا گیا ایک کھارے پانی کو اور ایک میٹھے پانی کو۔ 2 سمندر کا نام نہیں آیا، کھارا پانی آپ چاہیں سمندر بولیں، میٹھا پانی چاہیں ریور بولیں، اس لیے کہتے ہیں اللہ عز و جل نے جو فرمایا بالکل ایکوریٹ ہے، اور سائنس نے اس کو
प्रॉपरली एक्सेप्ट किया है मेरे भाई। एंड अरबी में जो बहर का वर्ड यूज किया गया है ना, बहरैन यानी दो समंदर, तो बहर का मतलब होता है वाइड रेंज ऑफ वाटर। इट इज नॉट स्पेसिफिकली समंदर और नदी, बल्कि बाहर को दोनों के लिए भी यूज किया जाता है, समंदर के लिए भी और नदी के लिए। आई थिंक कि आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। बहरहाल अगर वीडियो आपको पसंद आई है, आप चाहते हैं लोगों तक पहुंचे दीन की बात, उनका ईमान में इजाफा हो, इसको शेयर कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये फर्स्ट पार्ट था ओशन का, सेकंड में मिलते हैं। जब तक के लिए जज़ाकल्लाह खैर।